जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। तो आज मैं जिस मौजू पे बात करने लगा हूँ, कुछ लोगों को उनकी हकीकत बताने लगा हूँ और कुछ लोगों को याद दिलवाने लगा हूँ कि बेशक हम लोग पाकिस्तानी हैं और हमें पाकिस्तान से उतना ही प्यार है जितना कि पाकिस्तान में मुकीम पाकिस्तानियों को। हो सकता है मैं इसमें गलत ना साबित हो सकूं कि पाकिस्तान से बाहर रहने वालों को पाकिस्तान की पल पल याद आती है। तो ये जो शब खून मारा गया है कि आउट मुल्कों में रहने वाले जिन लोगों ने जाके वहाँ पे सियासी पनाहें ली हैं, उनके पासपोर्ट को मनसूख कर दिया गया है, उनको पासपोर्ट ना देने का मंसूबा किया गया है। तो ये जो शब खून मारा गया है, ये सरासर पाकिस्तानी अवाम के साथ जुल्म है। तो जो लोग बिल जबर इन कुर्सियों पे मसल्लत हुए हैं, उनको ये पैगाम है कि आपने ये जो जुल्म किया है, इसका आपको जो अजर मिलना है वो अल्लाह तो बेहतर जानता है, लेकिन ये अवाम के दिलों पे आपने मज़ीद दुख पहुँचाया। इंसान को, जो अवाम है पाकिस्तान की, उसको आपने मज़ीद दुख दिया है, खुशी नहीं दी। तो आप जितना मर्ज़ी भी जुल्म कर लें, जुल्म से आप जीत नहीं सकेंगे। दिलों को आपने पहले ही छलनी किया हुआ है। पीटीआई वाले लोग आपसे पहले ही मुतनफ़र हैं। तो आप मज़ीद लोगों को दुख पहुंचाकर ये साबित कर सकते हैं कि आप जालिम हैं, ये साबित नहीं कर सकते कि आप मुहिब हैं। तो बराए मेहरबानी, जैसे कि आपने पासपोर्ट मनसूख किए हैं, पासपोर्ट ब्लॉक किए हैं, या आपने ये नोटिफिकेशन इशू किया है कि जो लोग जहाँ पे भी जाके आप अज़ाइलम लेते हैं तो हम उनको पासपोर्ट इशू नहीं करेंगे। बराए मेहरबानी आप गैरत करें, आप अपने अंदर एक हिटलर होने का सबूत दें। आप जैसे जैसे लोग जो है, ये चंद दिनों की गेम है, ये दुनिया में आप जैसे बड़े बादशाह बन के आए, बड़ी कुर्सियों पर बैठने वाले आए, और अल्लाह ने उनको जलील करके उतारा और दुनिया में उनका नामो निशान तबाह बर्बाद कर दिया। तो आपने ये जो जुल्म किया है, ये सारे लोग देख रहे हैं, पाकिस्तानी जहाँ जहाँ हैं। तो मैं उनसे भी मुल्तमस हूँ कि आपके लिए ये वीडियो लगाने लगा हूँ। तो ये आप अपने ऊपर लानते देख लें जितनी बरस रही है, आपकी माँ को, आपकी बहन को, आपके जन्म देने वालों को, आपके सपोर्ट करने वालों को, हर किस्म के जो भी बंदे आपकी पार्टी को सपोर्ट करते हैं, आपको वोट दिया है जिन लोगों ने, और जो लोग आपको लेकर आए हैं, ये भी हम कहते हैं, जो लोग आपको लेकर आए हैं वो भी सुन लें। आपने ये जो जुल्म किया है ना, आपने ये जो जुल्म किया है, इसका आपने हिसाब देना है, और ये हिसाब देना पड़ेगा। समझ गए? हम लोग यहाँ पर अपनी खुशियों को कत्ल करके, अपने हर किस्म की अपनी जवानियों को बर्बाद करके, हम, अगर आप इतने काबिल होते, आपके अंदर कुछ गैरत होती, अगर आप वाकई अपने बाप के हलाली तुहम से होते, तो पाकिस्तान में हमें नौजवान बच्चों को कुछ ऐसी वैकेंसीज देते, कुछ ऐसे मौक़ाजात देते कि हम अपने मुल्क में बैठ के ये सारे मामला जो है हल कर सकते थे। आपने सारे मुल्क को लूटा, आपने मुल्क के सरमाए को लूटा। जो लोग भी हुकूमत में आए हैं, मैं हम सबको जानते हैं भाई। आप लोग जब आते थे गधे गाड़ियों पे आते थे, आज आपके पास लैंड क्रूजरें आ गई, तो कहाँ से आ गई हैं? आपने कोई हल तो चलाया नहीं, ज़मीन तो खोदी नहीं आपने, को खजाना तो आपका निकला नहीं। तो आप लोग बैठ गए हैं जनाब, तो मुल्क को लूट भी रहे हैं। ये मैं मानता हूँ कि आप लोग, इमरान खान ने कहा था कि आप लोग चोर हो, चोर हो, उसने सही कहा था कि आप लोग चोर हो। लेकिन जहां पर आप लोग चोरी करते हैं और जहां पर जाके छुपाते हैं, और हम लोग जो गरीब आके यहाँ पे मजदूरियां, मेहनत, मशक्क़त कर करके थक गए हैं, चूर हो गए हैं, 8-8, 10-10 साल हो गए, 15-15 साल, 20-20 साल हो गए लोगों को घरों से दूर बैठे हुए, अपने बीवी बच्चों से दूर, अपने माँ बाप से दूर, अपने अजीज़ो अहबाब से दूर, अपनी खुशियों से दूर। आप लोग समझते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी जहाँ जहाँ बैठे हैं बहुत खुशहाल है। ऐसी बात बिल्कुल नहीं, नहीं है ऐसी बात। ये आप लोगों की गलत फहमी है। आपको, आप आए हैं, आपने आके जिन लोगों से मुलाकातें की हैं, तो आपको लगता है क्या सिर्फ वही इंसान है? नहीं, मैं आपको शेम दिलाना चाहता हूँ, आपको शेम ऑन यू कहना चाहता हूँ। नहीं, ऐसा नहीं। आपको चाहिए था, जैसे आप इटली में आए, दीगर जगहों पर गए, तो आपका हक बनता था अपनी कौम से पूछते कि आपको दुख क्या है, अपनी कौम से पूछते आपको मुश्किल क्या है, अपनी कौम से पूछते कि आप यहाँ पर रह रहे हैं तो आप वाकईतन मजबूर हैं, तो हमें बताएं हम आपकी मदद क्या कर सकते हैं।
تو آپ نے کون سی مدد کی؟ آپ نے کون سا فائدہ کیا پاکستانی قوم کا؟ بس برائے مہربانی بس کیجئے یہ ظلم اوورسیزوں کے ساتھ، بس کیجئے. یہ جو سرمایہ گزاری کرتے ہیں، یہ جو بھی پیسہ کماتے ہیں، ہم اپنی پائی پائی اپنے ملک میں بیچتے ہیں، اپنی جیب میں ایک کوڑی پیسہ نہیں رکھتے. ہماری سوچ ہوتی ہے ہمارا جو بھی ہو وہ اپنے ملک میں ہو، لیکن آپ جیسے لوگوں نے ہمارے ملک کو لوٹا ہے. محسن نقوی صاحب میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے ملک کو لوٹا ہے. ہمارے اوپر ایک اور بم گرا دیں. اگر آپ اتنے بڑے بے غیرت ہو گئے ہیں، اگر آپ اتنے بڑے ظالم ہو گئے ہیں، تو برائے مہربانی ایران کی طرح کا فیصلہ لیں کہ جو بندہ ہمارے ملک کو چھوڑ کے باہر جا کے اسائلم کرتا ہے، پاکستان میں واپس آیا تو ہم اس کو پھانسی دیں گے. اور ان کو صرف پاسپورٹ بند نہ کریں، برائے مہربانی ان کی قومیت منسوخ کریں، ان کا پاسپورٹ، ان کا شناختی کارڈ ختم کریں. اور برائے مہربانی آپ کے اوپر اپیل کی جاتی ہے آپ سے، آپ جتنے بڑے ظالم انسان ہیں، آپ ہماری نیشنلٹی ختم کریں اور اعلان کریں کہ جو بندہ پاکستانی اوورسیز ملک میں واپس آئے گا، اس نے جہاں بھی ظلم لیا ہو، وہ واپس پاکستان آتا ہے، ہم اس کو پھانسی دیں گے. آپ سے اپیل ہے پھانسی کا اعلان کریں. پاسپورٹ آپ نے جو منسوخ کی ہے یہ چھوٹا ظلم ہے. آپ اپنے باپ سے پوچھ کر آئیں جس نے آپ کو لایا ہے، آپ اس ظالم سے پوچھ کر آئیں کہ کیا ان سے صرف پاسپورٹ بند کرنی ہے کہ یا ان کی نیشنلٹی بھی منسوخ کرنی ہے. جتنا ظلم کر سکتے ہو کر لو، جتنا ظلم کر سکتے ہو کر لو. آپ کو اس ظلم کا حساب دینا ہوگا. قوم کے بچے بچے کا خون پیا ہے آپ نے، قوم کے ساتھ جو ظلم کیے ہیں آپ نے وہ عیاں ہیں، چھپے ہوئے نہیں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ جو مرضی کرتے جائیں گے، آپ کو کوئی جواب دینے والا نہیں. تو آپ برائے مہربانی ہمارا گریبان پکڑیں، ہمیں اس دنیا سے مٹا دیں، کیونکہ آپ کے بس میں اور کچھ نہیں. کیونکہ آپ چاہتے ہیں، بولتے کیوں ہیں آپ؟ تو ہم آپ کو بتائیں گے، ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ لوگوں نے ہمارے دکھ نہیں پوچھے، آپ نے ہمارے صرف ہنستے ہوئے چہرے دیکھے ہیں، آپ نے ہمارے بہتے ہوئے خون نہیں دیکھے، آپ نے ہمارے ہنستے ہوئے چہرے تو دیکھے ہیں، ہمارے پاؤں کے چھالوں کو نہیں دیکھا. آپ نے ہمارے ہنستے ہوئے چہرے تو دیکھے ہیں، ہمارے نوجوانوں کی راستے میں لاشیں نہیں دیکھی. آپ نے بہت کچھ دیکھا ہے، لیکن صرف وہ دیکھا ہے جو آپ کی آنکھوں کے اوپر، آپ کے دل کے اندر جو غلیظت بھری ہوئی تھی، آپ نے صرف وہ دیکھا ہے. کاش آپ اگر غیرت مند ہوتے، کاش اگر آپ غیرت مند ہوتے تو آپ کا حق بنتا تھا وہاں پر جاتے جہاں پر ہمارے بچوں کی لاشیں پڑی تھی، اور آپ بغیر تو واپس اٹھانے نہیں آئے. آپ لوگوں نے اتنا میرے ملک کے اوپر ظلم کیا ہے کہ میرے بچے سسک سے مر گئے راستے میں. ان کے پاس کھانے کو کچھ نہیں تھا، ان کے پاس پینے کو کچھ نہیں تھا. انہوں نے راستوں سے پانی پیا، جو راستوں میں تالابوں میں پانی اکٹھا ہوا تھا وہ پی کے گزارا کرتے رہے. اور انہوں نے ظالموں وہاں سے پانی پیے جہاں سے جانور پیتے تھے. اور آپ کے بچوں نے عیاشی کی، آپ لوگوں کے بچوں نے شرابیں پی، آپ لوگوں کے بچوں نے ہمارے بچوں کا خون پیا ہے. آپ کو یہ الفاظ جذباتی تو لگتے ہوں گے، لیکن یہ الفاظ ہر اس ماں کے ہیں، یہ الفاظ ہر اس باپ کے ہیں، یہ الفاظ ہر اس بچے کے ہیں جو پردیس میں بیٹھا ہوا ہے اور میری آواز سن رہا ہے. میں تمام دوستوں سے اپیل کرتا ہوں، برائے مہربانی محسن نقوی صاحب کا بائیکاٹ کیا جائے اور یہ میری آواز کو اٹھایا جائے. لالا ظفر اقبال نقشبندی ہر اس غریب کی آواز ہے، میں ہر اس پردیسی کی آواز ہوں جو اس پردیس میں رہ کر بھی اپنے ملک کا وفادار ہے. جو مرضی ہو جائے، ہم کبھی بھی اپنے ملک کے غدار نہیں ہیں. اور ان بے غیرتوں کو کہنا چاہتے ہیں کہ ہوش کرو، اپنے بچوں پر یہ ظلم مت کرو، کیونکہ ایسے ظلموں سے قومیں بکھر جاتی ہیں، کبھی بھی سمٹتی نہیں، کبھی بھی متحد نہیں ہوتی. برائے مہربانی میری حکومت بالا سے اپیل ہے کہ یہ جو قانونی کارروائی کی گئی ہے اس کو ختم کیا جائے اور اوورسیز پاکستانیوں کے پاسپورٹ بحال کیے جائے. تھینک یو سو مچ. لالا ظفر اقبال نقشبندی، ہیلپ سینٹر پراتو، اٹلی، الحق نیوز پراتو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.